सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ थे। सर, ये रशिया ने तो बड़ी खतरनाक धमकी दे दी। वो कहता जी मैं यूरोप के ऊपर एटमी हमला करूंगा और मुझे यूरोप से शदीद खतरा है। ऐसे अल्फाज वजीर खारजा के बाकायदा तौर पर, जिसने इस वक्त काफी लोगों के लिए सवालात शुरू कर दिए कि एक जंग रुकती है तो दूसरी में तेजी आ जाती है। जरा थोड़ा सा बताइए ये मामला इस तरह बिगड़े क्यों अभी? ये बिल्कुल सही बात है आपकी। आप देखें कि यूक्रेन जो है वो उस पोजीशन से उठ रहा है जो उसकी पोजीशन हो गई थी। कौन उसको उठा रहा है? यूरोप के कुछ मुल्क, सारा यूरोप ने। तो ये जो अभी लेटेस्ट है, यूक्रेन ने रशिया की ऑयल रिफाइनरी पे और इस तरह के, और वो भी मॉस्को में अटैक्स किए हैं, बहुत ज्यादा ड्रोन मारे हैं, लेटेस्ट मारे हैं। तो रशिया तो कोई मामूली मुल्क नहीं है, उसको पता है ये किसने इसको ये सब कुछ ये ड्रोन्स दिए हैं और किसने इसको बोला है कि ये काम करो। तो उनको मेरे ख्याल में ये फिक्र लग गई है कि ये बंदा बाद नहीं आने वाला। हमें तो ये डर है कि कहीं रशिया जो है इसके ऊपर एटम बम न गिरा दे यूक्रेन के ऊपर, क्योंकि ये बाद नहीं आने वाला। ये बंदा बिल्कुल बाद नहीं आने वाला, इसका कुछ वजह नहीं है। लेकिन ये दूसरे जो इसको मशवरा देते हैं वो करता जा रहा है। इसलिए उसके वजीर खारजा ने ये जो बयान दिया ये बिल्कुल सही बयान है। और इसके बाद जो जो प्यूटन ने कहते हैं कि मीटिंग में बोला है, वो ये इसको बोले कि इसको तबाह कर दो। मतलब कि ये किसी टाइम अगर ये बंदा बाद ना आया तो पॉसिबली ये प्यूटन इसके ऊपर एटम बम गिरा देगा, क्योंकि ये सारा जो झगड़ा 4 साल से चल रहा है, ये बंदा है सिर्फ जिसने ये सारा खेल शुरू किया हुआ है। अभी यूरोपियन यूनियन पीछे हट गई थी, फिर आ गई है। अमेरिका पीछे हट गया था, फिर आ गया है। तो ये सारी बातें जो है, ये ईरान की जंग खत्म नहीं हुई। मोबाइल साहब आपने बोला हुआ पहले, ये जंग खत्म नहीं होने वाली, क्योंकि जो धमकियां ट्रम्प उसको मारता जा रहा है, वही बात है ये दूध पी लो, इसके बाद चपेट मुंह के ऊपर, या मुंह काला तुम्हारा कर दूंगा, तुम्हारी टांगे खींच लूंगा। तो ये ट्रम्प कर रहा है उसके साथ कि मैं तुम्हारे साथ, तुमने मेरी मिन्नतें की हैं तो मैंने ये बंदोबस्त किया है। और उसमें चपलूस शामिल है, जो थर्ड क्लास लोग हैं जिनकी कोई वैल्यू सर नहीं थोड़ा है। दोबारा यूरोप की तरफ आते हैं। यूरोप की तरफ आते हैं क्योंकि कल से मैं देख रहा था यूरोप में तेल की कीमतें कुछ बेहतर हुई हैं, लेकिन फिनलैंड है या स्वीडन है या दूसरे ममालिक है, ये भी जो दूर नहीं है, उसके लिए कोई बड़ा काम नहीं है कि कल को यूक्रेन के बाद इन ममालिक पे भी वो हमले शुरू कर दे रशिया जो है। लेकिन जो इसमें सवाल है कि यूक्रेन को क्या जरूरत है इस वक्त जब हालात ऐसे नहीं है तो यूरोप के साथ मिलने की? ये अक्लमंदी की बात है नवाब साहब। वो कभी भी रशिया स्वीडन के ऊपर, फिनलैंड या जो उसके बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं, कभी भी नहीं करेगा। क्योंकि एक बंदा जो उसके साथ उलझा हुआ है, जो मुल्क उलझा हुआ है, वो उसको तंग कर रहा है और उसकी ताकत को भी मानता है कि रशिया बड़ी ताकत वाला मुल्क है, उसके पास बड़े हथियार है, वो तो सुपर ताकत है, लेकिन फिर भी वो बात नहीं आ रहा। तो मेरे ख्याल में यूक्रेन को खतरा है कि कहीं ये रशिया इसके ऊपर वो काम ना कर दे जो मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों ने पहले बोला हुआ है कि ये बाद ना आया तो रशिया इसके ऊपर एटम बम कराएगा या मिसाइल करा देगा। जो नहीं, मगर वो यूरोप को भी धमकियां दे रहा है कि यूरोप पे भी हम एटमी हमला कर देंगे। ऐसे ही है अगर ये बाहर ना आए, क्योंकि रशिया समझता है कि यूक्रेन के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो मेरे मुल्क के अंदर तक, मॉस्को तक पहुंच जाए। तो ये पीछे को उसको, अभी देखे ना, कल मैंने पढ़ा कि एक मुल्क ने उसको F-16 दिए हैं इस यूक्रेन को। इसी तरह बहुत सारे मुल्कों ने उसको टैंक, ये वो मिसाइल सब दिए। नहीं सर, नहीं देंगे तो वो तो यूक्रेन पे कब्जा कर लेगा, पूरे यूक्रेन को ले दिया जाएगा। मुझे शक है कि इसके ऊपर कहीं एटम बम न गिरा दे, क्योंकि ये बाद नहीं आने वाला। तो जब एक को मार पड़ेगी तो दूसरे पीछे खुद ही हट जाएंगे फिर। लेकिन पिछले दिनों तो ये बातचीत हुई थी कि अमन की तरफ जा रहे हैं, मगर फिर वो बातचीत जो है खबरों से गायब हो गई। ऐसे ही है, क्योंकि ये एक आदमी उसको छोड़ नहीं रहा। वही बात है कि ये बंदा मुल्क अपना तबाह करा के, फौज तबाह करा के, लोगों को तबाह करा के, सारे रिसोर्सेज इतने खत्म हो गए, फिर भी बात नहीं आ रहा। तो उसका क्या मतलब है? देखिए इसराइल की मिसाल आप ले लें। इसराइल ने स्वाय ईरान के, उसको आज तक किसी ने मारा नहीं। ईरान ने इतना मारा को कहते हैं कि वो उठने के काबिल नहीं रहा, लेकिन फिर भी वो मार रहा है। अभी देखे ना, वायदा हुआ लेबनान को मार रहा है, कल से फिर अटैक कर रहा है वो। धमकी भी दी है ट्रंप ने। तो ट्रंप को उसने जवाब क्या दिया मोहम्मद साहब, ये भी सुने जरा। उसने ये ट्रंप को बोला कि देखो तुम्हारे पास जो पैसा आ रहा है ना, ये मैं जो हथियार ले रहा हूँ ये बंद हो जाएंगे। तुम ये ना बोलो कि हमें मुफ्त में पैसा दे रहे हैं। तो हम अपनी मर्जी से काम करें
کریں گے اپنے ملک کو بچانے کے لیے کچھ بھی ہم کریں گے. یہ اس نے ٹرمپ کو جواب دیا ہے. تو ٹرمپ کا بوتھا جو ہے وہ بھی شاید اس کا بند ہو جائے, کیونکہ وہ بھی دھمکیاں مار رہا ہے ایران کو جیسے مارتا ہے, اس طرح ادھر ادھر دھمکیاں مارتا جا رہا ہے. آج ایک نئی خبر یہ تھی کہ ٹرمپ اپنے ملک کو آپ کہیں کہ جیسے دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے یہ ایران کے اوپر پریشر ڈال کے معاہدہ کرنا چاہتا ہے. یہ ایک امریکن بہت بڑے ایکسپرٹ نے بولا. اس نے بولا اصل بات یہ ہے کہ امریکہ بالکل دیوالیہ ہو جائے گا اگر یہ معاہدہ نہ کرے گا. تو یہ اس لیے دبا دبو کے ڈرا ڈرو کے تو اس کو کہتے ہیں سائن کرو. لیکن ایرانیوں نے کل پھر بول دیا کہ ہم 1% اپنے وہ تمام پوائنٹس جو ہم نے دیے ہیں اس سے پیچھے نہیں ہٹنے والے, چاہے جنگ ہو جائے کچھ بھی ہو جائے. اور ہم کسی چپلوس اس کی باتیں بھی نہیں مانتے, یہ جو چپلوسی لگے ہوئے. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو چل رہی ہیں یہ مواقع یہ خطرناک ہے ابھی. جی بہت شکریہ سر آپ کا. جی مہربانی. اچھا یہ چیز ذہن میں رکھیں جو خطرناک اس وقت ہے. میں تھوڑی سی تفصیل بتا دیتا ہوں کھل کے. یوکرائن جو ہے وہ کبھی پہلے کہتا تھا میں نیٹو میں آنا چاہتا. اب نیٹو کا اپنا مشکل جو ہے خطرے میں ہے, امریکہ نے جب سے جھٹکا دیا. اب جی یہ یورپی یونین میں آ جائے گا, ہم جی یورپی یونین میں آنا چاہتے ہیں. اب حالات ایسے نہیں یورپ کے یا جو جنگ کے حالات ہیں کہ آپ فوری طور پر ایسے بیانات دینے شروع کر دیں اور کہیں کہ ہم کسی طرح یورپ میں آ جائیں. اب روس جو ہے یہ چیزیں برداشت نہیں کر رہا. اگر یہ پہلے ایسے ہوتا کہ نیٹو کو فرض کرے پیچھے رہنے دیتے اور یورپی یونین کے ساتھ یوکرائن مل جاتا تو شاید یہ جنگ نہ ہوتی. جہاں تک ابھی سر نے بتایا کہ یوکرائن جنگ جو اس وقت چل رہی ہے, فن لینڈ ہو یا سویڈن ہو, یہاں پہ حملہ نہیں کرے گا. کسی کو یہ علم نہیں تھا کہ یوکرائن کے اوپر بھی رشیا جو اس طرح حملہ کرے گا. اور پھر اس کی دھمکیاں کون سے ممالک یورپ کے دے رہے ہیں وہ سب کو پتہ ہے, انگلینڈ, فرانس اور جرمنی کی طرف اس کا اشارہ ہے. لیکن ایک دم آ کے اتنے غصے میں ایسے وزیر خارجہ کے بیانات بہت ہی افسوسناک ہے. دوسری ایک اور چیز ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے, امریکن پریزیڈنٹ ہے یا اٹالین وزیر اعظم خاتون ہے یا کوئی بھی ہے, مچور نہیں ہے. بچوں والی حرکتیں, وہ میرے ساتھ تصویر کھنچوانا چاہ رہا تھا, وہ میرے ساتھ بیٹھنا چاہ رہی تھی, میں اس کو منہ نہیں لگاتی, میں یہ نہیں وہ نہیں. عجیب صورتحال ہے. یہ چھوٹے بچے ایسی حرکتیں کرتے. آج بڑی بڑی طاقتوں کے صدر جو ہیں وہ بھی اسی طرح کی باتیں کر رہے ہیں. کئی دفعہ سوچا جاتا ہے کہ یہ لوگ صدر کیسے بن گئے. تو ایسے حالات آپ دیکھ لیں. اسرائیل کو دھمکی لگائی تھی ٹرمپ نے کہ آپ مجرم ہو. اس کو پتا یہ مجرم ہے, اس کو یہ بھی پتا میں بھی مجرم ہوں. یہ بھی ایران میں جو بچوں کو قتل کروایا, یہ سارا یہ حکمران جو ہے ان کے کہنے پہ سارا کچھ ہوتا ہے. یہ قاتل لوگ ہیں. لیکن اس چیز کا پتہ ہونے کے باوجود کہ اسرائیل کا وزیر اعظم جو ہے وہ قاتل ہے, مجرم ہے, اس کی پشتنائی کی جا رہی. جہاں پہ اپنے مفادات پورے نہیں ہوں گے وہاں پہ وہ قاتل ہے, جہاں پہ اپنے مفادات پورے ہوتے جائیں گے وہاں پہ جناب کوئی بات نہیں, بلے بلے شاباش شاباش جو مرضی کرتے ہیں. تو یہ عدل و انصاف کا جو آج کل جنازہ نکلا ہوا اوپر سے کچھ اندر سے کچھ, ان کو ایسے لوگوں کو منافق کہتے ہیں. سادہ لفظ ہم تو سمجھتے تھے سب سے بڑے منافق ہم پاکستانی ہیں, مگر ہم سے بھی بڑے بڑے یہاں پہ ماہر بیٹھے ہوئے. تو یہ جو جنگ ہے وہ یورپ کے اوپر دوبارہ مسلط کرنے کا پروگرام بن رہا ہے. اس بار میرے حال جو میں کیا کہوں, میں کچھ کہوں گا تو پھر لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں اندر کیا کھاتے چل رہا ہے. مگر یہ کبھی جنگ ہوگی ضرور. کب ہوگی؟ سال لگے, 2 سال لگے, 3 سال لگے, امن کے حالات جو ہے وہ نظر نہیں آ رہے. چینل کو سبسکرائب کر لیں, جڑے ہمارے ساتھ تاکہ اور